अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा रिच फैमिली से बिलोंग करता हो तो इनकी लव स्टोरीज की भी अपनी ही रिक्वायरमेंट्स होती हैं। चलिए आज के काउंटडाउन में आपको बताते चले इन डिसेंट लव स्टोरी ड्रामास के बारे में जिनकी कहानी रिच फैमिली से बिलोंग करती है। तो चलिए अपने आज के टॉप 10 ड्रामास का काउंटडाउन का आगाज़ करते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल तुम मेरे ही रहना। ड्रामा सीरियल तुम मेरे ही रहना भी रिच फैमिली लव स्टोरी है। ड्रामे के मरकजी किरदार रानिया और नाइमल हैं। नाइमल रानिया की फुप्पी का बेटा है। वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और दोनों की मंगनी भी हो जाती है, लेकिन तभी रानिया की मां दरमियान में आ जाती है जो दौलत के लालच में उसकी मंगनी तोड़ देती हैं। लेकिन रानिया और निमल घर से भागकर शादी कर लेते हैं। कहानी में नया मोड़ उस वक्त आता है जब अनाक की जंग में एक दिन रानिया के बाप के हाथों निमल के भाई का खून हो जाता है और निमल का बाप अजीबोगरीब शराइत पर रानिया के बाप को माफ़ कर देता है। वो क्या शराइत थी, ये जानने के लिए आपको ड्रामा देखना पड़ेगा। इस ड्रामा सीरियल को सैयद वसी शाह ने तहरीर किया। हिदायत आसिफ यूनिस ने दी। पेशकश 6 सिग्मा प्लस की है। इस ड्रामे के मरकजी अदाकारों में मिकाल उर्वा, सबा हमीद, वसीम अब्बास, हुमा जावेद, राशिद महमूद, उस्मा हसन, किरण हक और सुहेल समीर शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दूसरी बीवी। ड्रामा दूसरी बीवी बहुत ही आम मौजू पर बनाया जाने वाला लव स्टोरी ड्रामा है जिसका मरकजी किरदार फहद मुस्तफ़ा है, जो कि अपनी बीवी आयशा यानी कि हरीम फारूक और बेटी के साथ पुरसुकून और खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहा है। हसन एक मोहब्बत करने वाला शौहर और बाप है। इसकी बीवी आयशा भी इससे बेपनाह मोहब्बत करती है। हसन की ज़िंदगी उस वक्त तब्दील होती है जब उसकी मुलाकात फराह यानी कि माहावारसी से होती है। फराह हसन की कुलीग यानी कि दफ्तरी साथी है और अपने एक प्रोजेक्ट में हसन की मुआवनत करती है। फराह की मंगनी एक ऐसे इंसान से होती है जो औरत को पैर की जूती समझता है। फराह की नौकरी करना उसे बिल्कुल पसंद नहीं। हसन फराह और उसके मंगेतर को ऑफिस में झगड़ा करते देखता है तो फराह से दफ्तर का माहौल ख़राब होने का शिकवा करता है। फराह हालात के पेश नज़र जॉब छोड़ देती है, मगर उसके बाद हसन काफ़ी मुश्किलात से फराह को दोबारा ऑफिस आने और उससे मिलने के लिए तैयार करता है। हसन फराह को होटल में बुलाकर उसकी सालगिरह मनाता है और अचानक ही वहां फराह का मंगेतर आन पहुंचता है। प्रोग्राम जीतो पाकिस्तान और बॉलीवुड फिल्म नामालूम अफराद से शोहरत की बुलंदियों को छूने वाले फहद मुस्तफ़ा ड्रामे के लीड रोल होने के साथ साथ इस ड्रामे के प्रोड्यूसर भी हैं, जबकि कदरे नए चेहरे माहावारसी और हरीम फारूक को भी अदाकारी पर काफ़ी दाद दी गई। दीगर कास्ट में शहरयार जैदी, अंबर फातिमा और अहमद खान शामिल हैं। ड्रामा सीरियल कोई चांद राख एक डॉक्टर की लव स्टोरी है। कहानी मुनीब भट्ट की आयजा खान की मोहब्बत के लिए है। कोई चांद राख की कहानी डॉक्टर राबेल के गिर्द घूमती है जिनके वालिदैन बचपन में वफात पा गए थे और इन्होंने अपने मामू के घर परवरिश पाई। राबेल के मामू का बेटा उमेर, जो उनसे उम्र में 4 साल छोटा है, वो उनकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है, लेकिन राबेल उसे भाई समझती है। उमेर की वालिदा ये जानकर जल्दबाजी में राबेल की शादी की कोशिशें करती हैं और एक अमीर घराने में ज़ैन नामी शख्स से उसकी शादी तय कर देती हैं। ड्रामा सीरियल सुनो चंदा। सुनो चंदा की कहानी रिच फैमिली लव स्टोरी है जो कि मज़ाहिया और रोमांटिक है। मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम में रहने वाले 2 कज़िन्स के गिर्द घूमती है जो बचपन से ही एक दूसरे के खिलाफ शरारतें करते रहते हैं, लेकिन उन्हें शादी के बंधन में बांध दिया जाता है। इस ड्रामे में रिश्तेदारियों में हायल मुश्किलात और रुकावटों पर भी मज़ाक के ज़रिए रोशनी डाली गई है। ड्रामे में दिखाया गया कि अरसल और जिया एक दूसरे से हरगिज़ शादी नहीं करना चाहते, लेकिन दादी की ख्वाहिश का एहतराम करते हुए वो राज़ी हो जाते हैं। इकरा अजीज़ ने जिया और फरहान सईद ने ड्रामे में अरसल का मरकज़ी किरदार अदा किया। ड्रामा सीरियल नज़दीकियाँ। नज़दीकियाँ एक रिच फैमिली लव स्टोरी है। ड्रामे की कहानी अमीर फैमिली के गिर्द घूमती है जिसमें 2 बेटे और 1 बेटी है। इस फैमिली की सरबराह नाइला जाफरी हैं। मारिया वास्ते ने मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखने वाली एक ऐसी लड़की का किरदार अदा किया जिसकी शादी उस अमीर फैमिली में हो जाती है। मारिया वास्ती और फायजा गिलानी समेत रहमा अली, सिद्रा बतूल, अफान वहीद और नाइला जाफरी जैसे फनकारों ने ड्रामे को रौनक दी। ड्रामे की राइटर माहीन शकील
اور پروڈکشن 6 سگما پلس کی ہے۔ ڈرامے کی DOP محمد سلمان اور ایسوسیٹ ڈائریکٹر سید مدثر حسین ہیں۔ ڈرامہ سیریل اسیر زادی۔ ڈرامہ اسیر زادی ایک رچ فیملی لو سٹوری ہے جس میں ایک لڑکی اپنے کزن سے بے تحاشا محبت کرتی ہے، لیکن ان کی شادی نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ ایک عجیب و غریب کہانی ہے جو ہمارے معاشرے سے تعلق رکھتی ہے۔ اس خاندان کا رواج ہے کہ کسی بھی مرد کی پہلی اور دوسری بیوی سے بچے نہیں ہوتے، اس لیے خاندان کا ہر مرد تیسری شادی کرتا ہے تاکہ اپنی نسل کو آگے بڑھا سکے۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا مصطفیٰ آفریدی نے، ہدایات دی احتشام الدین نے، جبکہ پیشکش مومنہ درید کی ہے۔ ڈرامے کے اداکاروں میں شامل ہیں ثانیہ سعید، فرح شاہ، سکینہ سمو، سلمان شاہد، نور حسن، اینی جعفری، علیشبہ محمود اور ثانیہ شمشاد۔ ڈرامہ سیریل سبات۔ MD پروڈکشن کے بینر تلے بنے ڈرامہ سبات کی کہانی ایک امیر خاندان کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامہ کاشف انوار نے لکھا اور شہزاد کشمیری نے اس کی ہدایات دیں۔ ڈرامے کی کہانی زندگی کی سب سے بڑی حقیقت کی داستان ہے کہ کچھ بھی ابدی نہیں رہتا۔ میرال فرید ایک جوان پرجوش لڑکی اپنی زندگی اور خاندان سے متعلق ہر چیز کو اپنے اقتدار میں رکھنا چاہتی ہے، اپنے بھائی کو بھی اپنے قابو میں کرنا چاہتی ہے، یعنی کہ وہ محبت بھی اس کی اجازت سے ہی کرے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں ماورا حسین، سارہ خان، سمی راحیل، سید محمد احمد، جہاں زیب، عباس اشرف ایوان اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل عشق ہے۔ عشق ہے بھی ایک رچ فیملی لو کے گرد گھومتا ہے۔ 36 سال کے اس ڈرامے کو نام سے ہی ظاہر ہے کہ اس کا موضوع محبت کی انتہا یعنی کہ عشق ہے، لیکن اس کی آخری ایک ساتھ میں ہیرو شاہ زیب یعنی کہ دانش تیمور کو اپنی بیوی اسرا یعنی کہ منال خان کے کردار پر صرف اس وجہ سے شک ہو جاتا ہے کیونکہ اس کی ماں نفیسہ بیگم یعنی کہ صبا فیصل اپنی دوسری بھانجی نمرہ کو بھی اپنی بہو بنانے کے خواب سجائے ہوتی ہے۔ شاہ زیب اسرا کے عشق میں مبتلا ہونے کے بعد اسے اپنے والدین کی مرضی سے ہونے والی شادی کے ان موقع پر سیلون کے باہر سے دلہن کے لباس میں اغوا کر لیتے ہیں اور اسی رات اس سے نکاح بھی کرا لیتے ہیں۔ ڈرامے کی ایک قسط کو 1.5 کروڑ سے زیادہ بار YouTube پر دیکھا گیا۔ یہ ڈرامہ ریحانہ آفتاب نے لکھا۔ راحت فتح علی خان کی آواز میں گانے کے OST نے ڈرامے کو اور بھی شہرت بخشی۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد۔ ڈرامہ شہرزاد ایک رچ فیملی لو سٹوری ہے۔ ماہرہ خان نے یہاں پر ایک امیر لڑکی کا کردار ادا کیا جو کالج میں فائن آرٹس پڑھ رہی ہے۔ وہ اپنے خوابوں کے آدمی سے بالآخر اللہ کا قرب حاصل کرنے کا راستہ بناتی ہے۔ وہ شخص اس سے بھی امیر تر ہوتا ہے۔ دونوں کی لو سٹوری میں کوئی ویلن نہیں ہوتا، دونوں آسانی سے ایک ہو جاتے ہیں، لیکن شادی کے بعد ایسے مسئلے شروع ہو جاتے ہیں جس کی نوبت علیحدگی تک جا پہنچتی ہے۔ کہانی بہت اچھی ہے لیکن سب سے بڑھ کر مناظر کی سمت غیر معمولی ہے۔ یہ ڈرامہ 2012 میں نشر ہوا۔ اس ڈرامہ سیریل میں میکال ذوالفقار نے ماہرہ خان کے ساتھ شاندار اداکاری کی۔ ڈرامہ سیریل بن روئے۔ ڈرامہ سیریل بن روئے ایک امیر فیملی کی کہانی ہے جس میں 3 کزنز کا لو ٹرائنگل دکھایا گیا۔ بن روئے کی کہانی صبا یعنی کہ ماہرہ خان اور ان کے کزن ارتضیٰ، ہمایوں سعید اور ارمینہ رانا خان کے گرد گھومتی ہے۔ صبا ارتضیٰ سے بے حد محبت کرتے ہیں، تاہم ارتضیٰ اپنی دوسری کزن سمن سے شادی کر لیتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی فرحت اشتیاق کے کثیر الاشاعت رومانٹک ناول بن روئے آنسو سے ماخوذ ہے۔ ڈرامے کی تشکیل پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کے معروف ڈائریکٹر شہزاد کشمیری کی ہے، جبکہ پیشکش مومنہ درید کی۔ اس ڈرامہ سیریل کے فنکاروں میں شامل ہیں جنید خان، رشید خواجہ، اربینہ رانا خان، عذرا منصور، جاوید شیخ اور ہمایوں سعید۔